صحابہ کے دیوانوں کی آواز آنی چاہیے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت صحابہ، عظمت اہل بیت، صداقت سیدنا صدیق اکبر، عدالت سیدنا فاروق اعظم، سخاوت سیدنا عثمان ذو النورین، شجاعت سیدنا علی المرتضی، استقامت سیدنا حسنین، سیاست سیدنا امیر معاویہ، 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 سیادت سیدنا ابو سفیان، سیادت سیدنا ابو سفیان، عفت امی عائشہ صدیقہ، عفت امی عائشہ صدیقہ، عفت امی عائشہ صدیقہ، تاج و تخت ختم نبوت. یہ ہمارے نعرے ہیں. صحابہ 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 گلی گلی نگر نگر، گلی گلی نگر نگر، جامع قرآن ہے، جامع قرآن ہے، چمن چمن کلی کلی، چمن چمن کلی کلی. صحابہ آواز کیجیے بلند. صحابہ علی صحابہ علی علی بھائی بھائی نعرہ تکبیر، صدیق کی نعرہ، اللہ اکبر، صدیق کی نعرہ، فاروق کی نعرہ، عثمانی نعرہ، حیدری نعرہ، حسینی نعرہ، بدر نعرہ، اللہ اکبر نعرہ، اللہ اکبر نعرہ، خیبر میں علی کا نعرہ. رک جائیے رک جائیے رک جائیے، ٹھہر جائے مصیبت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام حضرات محبت سے درود شریف پڑھیں. صحابہ کا نعرہ لگاتے چلو تم، لٹیروں سے ایمان بچاتے چلو تم. صحابہ کا نعرہ لگاتے چلو تم، لٹیروں سے ایمان بچاتے چلو تم. صحابہ کا نعرہ لگاتے چلو تم، لٹیروں سے ایمان بچاتے چلو تم. دفاع صحابہ ہے سنت خدا کی، دفاع صحابہ ہے سنت خدا کی، دفاع صحابہ ہے سنت خدا کی، دفاع صحابہ ہے سنت خدا کی. تم کر پڑھ پڑھ کے قرآن سناتے چلو تم پڑھ پڑھ کے قرآن سناتے چلو تم، لٹیروں سے ایمان بچاتے چلو تم. صحابہ کا نعرہ لگاتے چلو تم، لٹیروں سے ایمان بچاتے چلو تم. انہوں نے نبی پر لٹائی ہے جانے، انہوں نے نبی پر لٹائی
लुटाई है जाने सहाबा पे जाने लुटाते चलो तुम। जिसका ये अकीदा है कि उन्होंने नबी पर जानें लुटाई और हम नबी के सहाबा के ऊपर अपनी जानें कुर्बान करेंगे, हाथों को बुलंद करके ये कहें, उन्होंने नबी पर लुटाई है जानें, उन्होंने नबी पर लुटाई है जानें सहाबा पे जानें लुटाते चलो तुम। सहाबा लुटाते चलो तुम, लुटेरों से ईमान बचाते चलो तुम। सहाबा का नारा लगाते चलो तुम, लुटेरों से ईमान बचाते। नारा तकबीर आप हज़रात के सामने आखिरी खतीब का और ये हमारे ईमान का हिस्सा है अली की शुजाअत। कोई ऐसा दुश्मने दीन, कोई ऐसा शख्स जो अज़मत सहाबा या ख़त्म नबूवत या हुर्मत अहले बैत की जानिब आंख उठाकर देखेगा, इंशाअल्लाह हमारे हाथों में ये ताकत है कि हम उसकी आंखें निकाल सकें इंशाअल्लाह जरूर। कोई जुबान बोलेगी तो हमारे हाथों में अल्लाह ने ताकत दी है कि हम उसकी जुबान खींच लेंगे, बढ़ने वाले हाथ काट देंगे। ये हमारे बार बार जो हमारे ईमानों पर हमले किए जाते हैं, हमारे अकायद पर हमले किए जाते हैं, ये हमें टेस्टर लगाते हैं, वो चेक करते हैं इनमें कितनी ईमानी रमक है। आओ देखो आज इस बाजार में तुमको दिखाएं कि ईमानी रमक कितनी मौजूद है। यहाँ पर सहाबा के मतवाले कितने मौजूद हैं, यहाँ पर अहले बैत की हुर्मत की हिफाजत करने वाले मौजूद हैं, यहाँ खत्म नबूवत के परवाने मौजूद हैं। और इंशाअल्लाह उन लोगों को यह बात समझ लेनी चाहिए जो बार बार अज़मत सहाबा पर हमले करते हैं, और जो उनको पालते हैं उनको भी समझ लेनी चाहिए ये लोग ना तुम्हारे हैं, ना इस दीन के हैं, और ना किसी भी मसलक के हैं। ये यहूद में से आए हैं, ये उनकी पैदावार है। कल कराची के अंदर एंटी स्टेट नारे लगे, वो भी उन्होंने लगाए जो अज़मत सहाबा के खिलाफ थे। उनका टारगेट ही ये मुल्क है, उनका टारगेट ही इस उम्मत की यकजहती है। वो हमारी दुखती रगों को छेड़ते हैं, और जब हमने इनकी दुखती रगों को छेड़ा तो फिर ये आगे आगे होंगे, फिर कोई पत्थर इनको जगह नहीं देगा, इनको पनाह नहीं मिलेगी। और इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं, जब लश्कर निकलेंगे तो फिर गद्दारों के पहले जनाजे उठेंगे, ग़ज़वा हिंद तो फिर बाद में होगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत। तमाम साथी इनके जज्बात का इजहार कीजिए। मैं नौकर सहाबा का जो गुलाम है, सहाबा का जो गुलाम है। नारे तकबीर। मैं सिर्फ इस बात के साथ, एक पैगाम के साथ मैं अपनी आज की तकरीर खत्म करना चाहूंगा कि अज़मत सहाबा, ख़त्म नबूवत और हुर्मत अहले बैत पर कोई समझौता नहीं, चाहे इसकी कीमत हमारी जान हो, हमारे माँ बाप की जान हो, हमारे बच्चों की जान हो, हमारी माल और इज्जतें हो, चाहे इसकी कीमत, इसके ऊपर हम कोई समझौता नहीं करेंगे। आखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाह। नारा तकबीर। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला हबीबिना व हबीब रब्बिल आलमीन व अला आलिही व अस्हाबिही अजमाइन। मुहतरम अहबाब, आज आप हजरात इस शदीद गर्मी के अंदर अपनी मोहब्बत अपने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके अस्हाब किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन के साथ अपने जज्बा ईमानी का इजहार करने के लिए तशरीफ़ लाए हैं। मैं आप सब हजरात को और इस प्रोग्राम के इंतज़ामिया को मुबारकबाद पेश करता हूँ, और मुख्तसर वक़्त में 3 नुकात के ऊपर आप हजरात के सामने लब कुशाई करूँगा। सबसे पहली बात कि हम इस मुल्क के अंदर अमन के दाई हैं,
अपने इस शहर को, अपने इस वतन को, इसके अमन को अपनी जान से भी ज्यादा अजीज समझते हैं। आज हमने अपनी इंतजामिया के साथ जो मुआहदा किया था कि हमारे स्टेज से किसी भी फिरके को, किसी भी मसलक की दिल आज़ारी नहीं की जाएगी, आज मुबारकबाद पेश करता हूं कि आप हजरात ने अपने अमल से साबित कर दिया कि आप अमन के पैगाम्बर हैं। पहला पैगाम हमारा यह है कि हम अमन के दाई हैं, कोई दूसरा हमसे बढ़कर इस वतन के अमन का मुहाफिज नहीं हो सकता। दूसरी गुजारिश करूंगा अपनी रियासत से, अपने इदारों से, कि किसी बदबख्त ने, और मैं कुत्ता और खिंजीर नहीं कहता कि मुझे डर है कि ये कुत्तों और खिंजीरों की भी बेइज्जती है, कि जो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु पर भौंका, उसको रियासत ने पकड़ने की बजाय, उस पर गिरफ्त करने की बजाय, जिसने करोड़ों अवाम के दिल छलनी करके रख दिए, जो हमारे जज्बात से खेला है, हमारे ईमान से खेला है, उसको रियासत ने पासपोर्ट थमाया और अगले दिन गायब कर दिया। हम अपनी रियासत के सामने एहतजाज भी करेंगे। ये हमारा हक है कि हम अपनी रियासत को कहें कि क्यों हमारा मुजरम आपने छोड़ दिया। ये करोड़ों अवाम की दिल आजारी करने वाले, ये नामूसे रिसालत पर हमला करने वाले रातों रात गायब क्यों कर दिए जाते हैं। ये पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पर बना था। ये वादा था अल्लाह से कि हम तेरा निजाम लाएंगे है मेरे मालिक। आज उस वादे की पामाली की जा रही है। हम अपनी रियासत के अरबाब इख्तियार को ये याद कराना चाहते हैं कि ये जिम्मेदारी, ये हमारे मुकद्दसात की, हमारी मुकद्दस हस्तियों की इस्मत की, इज्जत की हिफाजत की जिम्मेदारी आप पर है। अगर आप इसमें नाकाम होंगे, इसी तरह इन सड़कों पर, गलियों पर निकलेंगे। अमन को फिर भी हम तहे तेग नहीं कर रहे, जिम्मेदारी का सबूत दे रहे हैं। हमारी मुकामी इंतजामिया भी सुन ले और हमारी वतन की इंतजामिया भी सुन ले, हमारे इदारे भी सुन ले, सारे कान खोलकर सुन ले। इस इस्मत पर किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज हम नहीं कर सकते। हमारी जानें जा सकती हैं, हमारे माँ बाप की, हमारे बच्चों की, हमारे अहलो अयाल की जानें कुर्बान हो सकती हैं। अजमत सहाबा पर कोई सौदेबाजी नहीं करेंगे। ये हमारे ईमान की बुनियाद है। नामूसे रिसालत पर, खत्मे नबूवत पर कोई समझौता नहीं होगा। और याद रखो, अगर दोबारा ऐसी हरकत होती है तो अमन के खराब करने के जिम्मेदार हम नहीं होंगे। अमन को तबाह करने की जिम्मेदार वो कुव्वतें होंगी जो ये कदम उठाएंगी, और ऐसी जुबानें हम बुद्धि से खींचेंगे। कोई खौफ नहीं है, इस दिल के अंदर फकत अपने रब का खौफ है। और ये हमारी मोहब्बतों की आमाजगाह है। हजरात सहाबा किराम की इस्मत पर कोई कंप्रोमाइज नहीं है। ये नोट कर ले, आज का ये इज्तिमा ये बावर करा रहा है अपने इदारों को भी और ऐसे बद किरदारों को भी ये हरकत करना चाहते हैं। नहीं करने देंगे इंशाअल्लाह। और फिर पैगाम देता हूं कि हम अमन के दाई हैं। हमसे बढ़कर कोई अमन का दाई नहीं है। कोई दावेदार होगा झूठा होगा। हम अपने वतन की हिफाजत करना जानते हैं। हम अपने इदारों के शाना बशाना हैं। हम इस स्टेज से अपने इदारों को, अपनी रियासत को पैगाम देना चाहते हैं कि किसी का खौफ न करें। जो अमन को खत्म करना चाहता है, खराब करना चाहता है, रियासत हरकत में आए। क्या मेरा यह मुतालबा जायज है? आप इसकी तायद करते हैं? क्या रियासत को इन अनासर की सरकोबी करनी चाहिए? और फिर मैं आखिरी पैगाम देना चाहता हूं अपने अरबाब इक़्तिदार को, पार्लियामेंट के मेंबरान को और हमारी हर किस्म की मुक़्तदर क़ुव्वतों को कि पाकिस्तान जो कलमे की बुनियाद पर बनाया गया था, इसके अंदर इस्लाम का निज़ाम नाफिज कर दें। जितने इसके अलावा आप जितने मर्जी जतन कर ले, पाकिस्तान के अंदर ना अमन कायम होगा, ना पाकिस्तान महफूज रहेगा। अल्लाह ताला मेरा और आपका हामी नासर हो। कारी अबू बकर साहब को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। इन्होंने दिन रात एक किया है इस इज्तिमा के लिए। मुश्किल हालात थे, बहुत सारे खौफ थे,
कि कहीं कोई ऐसी इश्तियाल अंगेज़ी ना हो जाए, कोई ऐसा मामला ना हो जाए। आप हजरात को भी मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने हमारे मुआहदे को तकमील तक पहुँचाया है। अल्लाह ताला मेरा और आपका हामी नासिर। नारे तकबीर तो सिद्दीक़ अकबर की अजमत पे समझौता, ये अपने ईमान पे समझौता है। फारूक आज़म की अजमत पे समझौता, ये अपने ईमान का समझौता है। मगर याद रखे वो दुनिया कुफर जो अबू बकर सिद्दीक़ को काफिर कहती है, खुदा की कसम ये गर्दन तो कर सकती है, न अबू बकर सिद्दीक़ की अजमत पे समझौता हो सकता है, न फारूक आज़म की अजमत पे समझौता हो सकता है। और मैं आप हजरात को अपना अकीदा देता चलूं कि जेड़ा हक नहीं मंदा हैदर नू ईमान यकीन पे नहीं आया। जो मेरे इस जुमले की तायीद करता है हाथ उठा के तायीद करेगा। जेड़ा हक नहीं मंदा, खुदा की कसम जज्बात नहीं है, अकीदा दे रहा हूं, जेड़ा हक नहीं मंदा हैदर नू ईमान यकीन पे नहीं आया। उस नाम की शान दा नजरिया शैतान लाइन पे नहीं आया। और जरा रास उमर का मुनकर है अजा बशर उदीन पे नहीं आया। सिद्दीक़ दा सच मशकूक होता वल सच ज़मीन पे नहीं आया। इसी के साथ जाने देना चाहूंगा हमारे मसलके देवान के तर्जमान जनाब मोहतरम हजरत मौलाना अब्दुल्ला शफीक साहब, आप हजरात के सामने दावत देना चाहूंगा इस खूबसूरत काफिला के रूह रवा और जिनकी सरपरस्ती और क़यादत के अंदर माशाअल्लाह इतना बड़ा जम्मे गफीर, जिनकी मेहनत और कोशिश रंग लाई। आप हजरात देख रहे हैं कि सहाबा इकराम के दीवाने मस्ताने जिनके लिए आज एक जो है वो ठाके मारना हुआ समंदर का नक्शा पेश कर रहे हैं, जिन्होंने इस खूबसूरत इस जो है वो इनाकाद किया इतने बड़े खूबसूरत काफिले का, आप हजरात के सामने अपने ख्यालात का इजहार करने के लिए तशरीफ लाते हैं जनाब मोहतरम हजरत मौलाना अबू बकर हसनैन साहब। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन्ना आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिहि फ़क़द इह्तदौ व क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्हाबी कन्नुजूम फ़बिअय्यिहिम इक़्तदैतुम इह्तदैतुम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। पूरे ज़िला पाकपतन से तशरीफ़ लाए हुए गयूर सुन्नी नौजवानों, अस्हाब मोहम्मद के परवानों, हम आज जो निकले हैं 2-3 गुजारिशात अर्ज करनी है और वो ज़रूरी थी, इसलिए मैं इस फेज से उन गुजारिशात को करना चाहता हूँ। उसके बाद इजाज़त चाहूँगा। आज जो हम यहाँ जमा हुए हैं, हमने मेहनत की है, कोशिश की है। मेरा सवाल है हर एक से, क्या हम किसी के खिलाफ निकले? किसी मकतब को बुरा भला कहने के लिए निकले? नहीं। किसी मजहब के खिलाफ निकले? नहीं। किसी नजरिए के खिलाफ निकले? नहीं। मैं कहना चाहता हूँ ईसाई जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को नहीं मानते। उलमा की तवज्जो चाहता हूँ, ईसाई जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को नहीं मानते। हमारा उनसे लड़ाई, बोले ना यार सारे, हमारी उनसे लड़ाई, यहूदी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को नहीं मानते। हमारी उनसे लड़ाई नहीं। हिंदू जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को नहीं मानते। हमारी उनसे लड़ाई सिख जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की नबुव्वत को नहीं मानते। हमारी उनसे लड़ाई कम्युनिस्ट और देश जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को नहीं मानते। हमारी उनसे लड़ाई, और अगर कोई अस्हाबे मोहम्मद को नहीं मानता, आले बैत मोहम्मद को नहीं मानता, तो हमारी उनसे भी लड़ाई, बोलो हमारी उनसे भी लड़ाई। और अगर आसिया मलूना की तरह ईसाइयों में कोई उठकर मोहम्मद रसूलुल्लाह की गुस्ताखी करेगा, हम उसका ताक़ुब करेंगे। हम थाने में जाएंगे, अदालत में जाएंगे, कोर्ट में जाएंगे, इंतजामिया के पास जाएंगे, सहाफियों का दरवाजा खटखटाएंगे, हमारे सदर तक पहुंचेंगे। हमें ईसाइयत गवारा है, लेकिन खत्मे नबुव्वत की तौहीन गवारा नहीं है। हमें यहूदियत के साथ हमारी कोई लड़ाई नहीं है। हमारे मुल्क के शहरी हैं, जैसे हम अमन के साथ रहते हैं, उनकी इज्जत, उनके नामूस, उनके माल, उनकी जान जो यहाँ पर मौजूद है, हमारी रियासत भी जिम्मेदार है, हम भी जिम्मेदार हैं। लेकिन अगर कोई मेरे नबी को बुरा भला कहे,
اور فرانس میں شائع ہونے والے خاکوں کی تائید کریں تو ہم ان کا تعاقب، بولو ہم ان کا تعاقب۔ اگر کوئی ہندو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت پر جملہ کستا ہے جس طرح راجپال نے کسا تھا تو غازی علم دین کھڑے ہوں گے۔ لیکن میرا سوال ہے، اگر ہم آسیہ کے خلاف کھڑے ہوں، توجہ چاہتا ہوں انتظامیہ کی بھی، اداروں کی بھی، اپنے علماء کی بھی، سرپرستوں کی بھی، اگر ہم آسیہ کے خلاف کھڑے ہوں، اگر راجپال جیسے درندوں کے خلاف کھڑے ہوں، اگر دیگر ختم نبوت کے منکروں کے خلاف کھڑے ہوں، تو کیا ہماری لڑائی کو عیسائیت کے ساتھ جوڑا جائے گا؟ کیا پھر ہماری لڑائی عیسائیت کے ساتھ ہے؟ کیا ہماری لڑائی یہودیت کے ساتھ ہے؟ کیا ہماری لڑائی ملک کے ہندوؤں کے ساتھ ہے؟ کیا ہماری لڑائی ملک کے سکھوں کے ساتھ ہے؟ نہیں، ہماری لڑائی گستاخی کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ نعرہ تکبیر، تحفظ ختم نبوت، تحفظ ختم نبوت، تحفظ ناموس رسالت، تحفظ ناموس رسالت، نعرہ تکبیر۔ اسی طرح اگر کوئی شخص اسلام آباد کی سڑک پر، اگر کوئی شخص ہمارے دارالخلافہ میں، کیپٹل میں کھڑا ہو کر امام الصحابہ کو، سید الصحابہ کو، یار غارو، یار مزار کو اگر کافر بکتا ہے تو مجھے اس کا تعجب کرنا ہے، مجھے اس کا۔ نعرہ تکبیر، مصطفیٰ کا ہم سفر، مصطفیٰ کا ہم سفر۔ پیمنٹ کے لیے سارے ساتھی بازو پر کر کے آئیں گے، صحابہ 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 صحابہ، نعرہ تکبیر۔ مولانا ابو بکر اسلام صاحب۔ ابھی تو ہم نے آصف رضا کو مارنے کی بات نہیں کی ہے، ہم نے یہ بات کی ہے کہ قانون اپنے شکنجے میں کیسے آصف رضا کو، ہم نے یہ مطالبہ کیا۔ ہمارا مطالبہ غلط ہے؟ اور ہم تو اپنے اداروں کی، ہماری فورسز کی ہم تو تائید کر رہے ہیں کہ ایسے لوگ، ایسے شرپسند عناصر، ایسے تقاریر کرنے والے ہمارے اس ملک کے امن کو خراب کرنے والے ہیں، اور جو نیشنل ایکشن پلان کے ذریعے بڑی مشکل سے، بڑی قربانیوں کے بعد، بڑی جدوجہد کے بعد، بڑے لاشیں کھانے کے بعد اس ملک میں جو امن قائم ہوا ہے، اس امن کے دشمن ہیں یہ لوگ۔ اور ان کا بیک گراؤنڈ چیک کیا جائے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ملک کے جو دشمن ملک ہیں، ہمارے پڑوس میں بیٹھے ہوئے، وہ ان کی سرپرستی تو نہیں کر رہے۔ اگر وہ سرپرستی کر رہے ہیں تو ہماری انتظامیہ سے، ہماری اداروں سے یہ گزارش ہے کہ وہ اس کے سرے کو تلاش کرے تاکہ یہ ملک بدامنی کا شکار نہ ہو۔ دوسری بات، کیا صحابہ اور اہل بیت کا ذکر کرنا پاکستان کی گلیوں میں جرم ہے؟ کیا صحابہ اور اہل بیت کے جھنڈے پاکستان کی سڑکوں پر لہرانا جرم ہے؟ کیا اصحاب پیغمبر اور آل پیغمبر کے نغمے گنگنانا پاکستان کی سڑکوں پر جرم ہے؟ کیا اصحاب پیغمبر اور آل پیغمبر کی عظمت، عفت، پاکیزگی اور طہارت کی بات کرنا پاکستان کی سڑکوں پر جرم ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر بھی ٹھیک ہے، اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اصحاب پیغمبر کی عظمت، اہل پیغمبر کی عظمت کو گنگنانا جرم ہے، تو یہ جرم ہم کل بھی کرتے تھے، آج بھی کرتے ہیں، آئندہ بھی کریں گے۔ یہ جرم نہیں بلکہ کہو صحابہ کا جو غلام ہے، صحابہ کا جو غلام ہے، صحابہ کا جو غلام ہے، میں نوکر صحابہ دا لگاؤ، میں نوکر، میں نوکر، میں نوکر، شان صحابہ، عظمت صحابہ، عظمت صحابہ، عظمت اہل بیت، نعرہ تکبیر۔ آخری بات اور اجازت چاہتا ہوں، لوگ ہم سے پوچھتے ہیں آپ صحابہ صحابہ کیوں کرتے ہیں؟ آپ وہ بولو آپ صحابہ صحابہ، وہ دیوانے تم صحابہ صحابہ کیوں کرتے ہو؟ لوگ پوچھتے ہیں، میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرے پیغمبر نے کلمہ پڑھایا، کلمہ پڑھنے والے صحابہ، میرے نبوت نے اعلان نبوت کیا، نبوت کی گواہی دینے والے صحابہ، میرے نبر گلیوں میں نکلے، ان کا ساتھ دینے والے صحابہ، مار کھانے والے دین کے لیے صحابہ، ہجرت کرنے والے صحابہ، بدر میں 14 لاشیں اٹھانے والے صحابہ، اور 70 لاشیں اٹھانے والے صحابہ،
नबी की दिन रात में हम सफर रहने वाले सहाबा, जिंदगी में साथ देने वाले सहाबा। नहीं, इससे आगे बढ़ के कहता हूँ, मेरे नबी रोज़े अक़दस में गए, मेरे नबी के साथ रोज़े अक़दस में पहुंचकर मेरे नबी का तहफ़्फ़ुज़ करने वाले सहाबा। नारे तकबीर। अब 2 मिनट के लिए सहाबा, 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 सहाबा। वो हुबदार मोहम्मद के, हम हुबदार सहाबा के, वो पहरेदार मोहम्मद के, हम पहरेदार सहाबा के, वो चौकीदार मोहम्मद के, हम चौकीदार सहाबा के, वो वफादार मोहम्मद के, हम वफादार सहाबा के, वो गुलाम मोहम्मद के, हम गुलाम सहाबा के, वो नौकर मोहम्मद के, हम नौकर सहाबा के, वो आशिक मोहम्मद के, हम आशिक सहाबा के, वो पैरोकार मोहम्मद के, हम पैरोकार सहाबा के, वो दीवाने मोहम्मद के, हम दीवाने सहाबा के, वो परवाने मोहम्मद के, हम परवाने सहाबा के, वो मस्ताने मोहम्मद के, हम मस्ताने सहाबा के, वो सिपाही मोहम्मद के, हम सिपाही सहाबा के। फिर मैं कहता हूँ, जो सहाबा का गुलाम है वो हमारा इमाम है। दुश्मनाने इस्लाम आज देख भी लो और सुन भी लो, हम मुसलमान गंदे हैं या चंगे हैं, भूखे हैं या नंगे हैं, मगर जब मसला आएगा न मुँह से रसालत पर, न मुँह से अहले बैत पर, न मुँह से सहाबा पर, हम हमा वक्त तैयार हैं मरने के लिए इंशाअल्लाह। और मैं मुबारकबाद देता हूँ तमाम उलमाए किराम को और इंतज़ामिया को, और यहीं से मैं मुबारकबाद देता हूँ हमारे नए आने वाले DSP इनामुल हक साहब को और कोतवाली शहर जनाब रियाज भट्टी साहब को। मैं मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने हमारे काफ़िले की मुआवनत की, और मैं तमाम ताजरों की तरफ से एक जुमला अहकाम उलमाए किराम का शुक्रिया अदा करता हूँ। बिस्मिल्लाह। शान रिसालत, अज़मत सहाबा, अज़मत अहले बैत, नारे तकबीर। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला यस्तवी मिनकुम मन अनफ़क़ मिन क़ब्लिल फ़त्हि व क़ातल उलाइका अअज़मु दरजतम मिनल लज़ीना अनफ़क़ू मिन बअद व क़ातलू व कुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना। व क़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन दख़ल दार अबी सुफ़यान फ़हुवा आमिन। सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। इस्लाम की अज़मत के मीनारे हैं सहाबा, इस्लाम की अज़मत के मीनारे हैं सहाबा, वल्लाह हमें जान से प्यारे हैं सहाबा। वो चाँद जो रोशन हुआ बतहा के उफ़क़ पर, उस चाँद के ताबिंदा सितारे हैं सहाबा। इंतहाई वाजिबुल एहतराम हज़रात उलमाए किराम, मसालिक सलासा से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम अमायदीन और दूरों नज़दीक से आने वाले तमाम मेरे गयूर मुसलमान भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, सबसे पहले मैं आप हजरात को आरिफ वाला की इस नुमाइंदा रैली के कामयाब इनेकाद पर आप हजरात को मुबारकबाद देता हूँ। और फिर उसके बाद मैं आप हजरात की खिदमत में उस शख्सियत की फजीलत, उस शख्सियत के इस्लाम लाने का सबब अर्ज़ करना चाहता हूँ, जिस शख्सियत का नाम लेकर तिब्बत सेंटर पर कराची की सड़कों पर बरसरे आम नऊज़ बिल्लाह लानत की गई और अहलुस सुन्नत वल जमात की दिल आज़ारी की गई। हजरात, ये वो शख्सियत है जिनके इस्लाम लाने का वाक़या इतना हैरत अंगेज़ है कि 10 साल 13 साल तक मक्की ज़िंदगी में और 10 साल तक मदनी ज़िंदगी में इस शख्सियत ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत में ज़िंदगी गुजारी, लेकिन जब ईमान लाए, आज अफसोस तो इस बात का है कि ईमान अबू तालिब पर बहस की जाती है, किताबें लिखी जाती हैं, बाकायदा तसारीफ मौजूद है। हालांकि ये मशहूर रिवायत है कि रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानों में जनाब अबू तालिब ने कलमा पढ़ा था या नहीं पढ़ा था, इस बहस में नहीं पढ़ते, न इसका मौका न महल है, लेकिन रिवायत यही है कानों में पढ़ा था,
پڑھا تھا یا نہیں پڑھا تھا، یہ بحث اپنی جگہ پر موجود ہے، لیکن میں اس شخصیت کی بات کر رہا ہوں جس نے مکہ کے چوک میں کھڑے ہو کر کلمہ پڑھا، جس نے ببانگ دہل کلمہ پڑھا، جو رسول اللہ کے سسر تھے، جو جناب سیدنا معاویہ بن ابی سفیان کے والد تھے، جو جناب سیدہ ام حبیبہ کے والد تھے، جو مکہ کے سردار تھے، اور جب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے تو مورخ کا قلم بھی برتا ہے، حیرت میں ڈوب جاتا ہے کہ 23 سال تک مخالفت کا بازار گرم کرنے والے ابو سفیان کس طرح ایمان لائے۔ علامہ زینی نے اس کی وجہ لکھتے ہوئے بڑی ایمان افروز بات لکھی ہے کہ جناب ابو سفیان رضی اللہ تعالی حضور ایک بار گھر میں موجود ہے، سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا روتی ہوئی گھر میں آتی ہیں، اللہ کے نبی پوچھتی ہیں میرے جگر کے پارے، میرے جگر کے ٹکڑے، فاطمہ کیوں رو رہی ہو؟ عرض کیا ابا جی مجھے ابو جہل نے تھپڑ مارا ہے، اس چوٹ کی وجہ سے، اس صدمے کی وجہ سے رو رہی ہوں۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی جاؤ ابو سفیان کو بتلاؤ کہ ابو جہل نے تمہارے ساتھ یہ زیادتی کی ہے۔ جناب سیدہ فاطمہ ابو سفیان کے پاس جاتی ہے اور جا کے رسول اللہ کا پیغام دے کے کہتی ہے کہ مجھے میرے ابا نے آپ کے پاس بھیجا ہے اور ابو جہل نے یہ ظلم کیا ہے، یہ حرکت کی ہے۔ ابو سفیان سیدہ فاطمہ کی انگلی پکڑ کر ساتھ لے کے چلتے ہیں، مکہ کے چوراہوں میں اپنے یاروں کے جھرمٹ میں بیٹھے ہوئے ابو جہل کو اپنے بازو کے حلقے میں جکڑ لیتے ہیں اور سیدہ سے کہتے ہیں بی بی اسی طرح تھپڑ مار جس طرح اس نے تھپڑ مارا تھا۔ بی بی فاطمہ اپنی پوری قوت سے ابو جہل کے چہرے پہ تھپڑ مارتی ہے اور تھپڑ مارنے کے بعد سیدہ کی اشک بار آنکھیں مسکرانے لگتی ہے، سیدہ کے چہرے پر رونے کی بجائے مسکان کے آثار ظاہر ہوتے ہیں۔ سیدہ رسول اللہ کی خدمت میں جاتی ہے، سیدہ کے چہرے پر بکھری ہوئی مسکراہٹ، رحمت عالم کے دعا کے لیے اٹھے ہوئے ہاتھ اور ابو جہل کے چہرے پر پڑے ہوئے تھپڑ نے جناب ابو سفیان کے مقدر کا فیصلہ کر دیا۔ رحمت عالم نے دستے دعا بلند کر کے دعا مانگی، اے اللہ ابو سفیان کے اس سلوک کو بھلا مت دینا۔ علامہ زینی کہتے ہیں ابو سفیان کا ایمان لانا رسول اللہ کی اس دعا کا صدقہ ہے۔ اس سے بڑھ کر ذات رسالت مآب نے جناب ابو سفیان کو اعزاز دیا کہ جب حضور فاتحانہ مکہ میں داخل ہوئے اعلان کیا من دخل دار ابی سفیان فهو آمن، جو ابو سفیان کے گھر میں چلا جائے اسے امن ہے۔ آج میں حیران ہوں اللہ کے رسول نے ابو سفیان کو یہ اعزاز کیوں بخشا؟ تب مکہ کے مناظر میں مکہ کے بدماش حضور کا پیچھا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، حضور پر پتھراؤ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، حضور کے خلاف طوفان بدتمیزی برپا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ بارہا ایسا ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کے گھر میں پناہ لی ہے۔ آج رحمت عالم نے مکہ فتح ہونے کے بعد ابو سفیان کے گھر کو دارالامن قرار دے کر ابو سفیان کے اس احسان کا بدلہ چکا دیا، اور ابو سفیان بلا شبہ مومن صادق ہے، مومن کامل ہے، اور رسول اللہ کی زبان سے ملنے والی بشارت کے مطابق جنتی ہے۔ جب طائف کے محاصرے میں پیشانی پر لگنے والے تیر کی وجہ سے جناب ابو سفیان کی آنکھ ہتھیلی پر آ گئی، اپنی آنکھ کا ڈیلا ہتھیلی پہ رکھ کے رحمت عالم کی بارگاہ میں آئے، اللہ کے رسول میری آنکھ نکل گئی ہے، مہربانی کیجئے دعا کر دیجئے۔ یہ وہ لعاب دہر جس کا یہ کرشمہ تھا کہ جناب ابو بکر کی ایڑی کے لیے تریاق کا کام کرتا ہے، اس کی برکات مجھ پر بھی ظاہر کیجئے۔ اللہ کے رسول نے ابو سفیان کے سامنے انتخاب رکھ دیا، ابو سفیان تمہیں دنیا کی آنکھ درکار ہے یا جنت درکار ہے؟ ابو سفیان نے رحمت عالم سے سودا کر لیا۔ اللہ کے رسول 1000 آنکھیں ہی نہیں ہزاروں جانیں قربان ہو جائے، لیکن تیری زبان سے ابو سفیان کو جنت کا سرٹیفکیٹ چاہیے۔ رحمت عالم نے جناب ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنت کی بشارت دے دی۔ یہ وہ ابو سفیان ہے، ہمارا دل دکھا ہے، ہم اپنا درد لے کر آئے ہیں۔ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر بننے والے پاکستان میں اسلامیان پاکستان کے نزدیک جو مقدسات ہیں، بار بار ان کی گستاخی کر کے اکثریت کے دل کیوں دکھائے جاتے ہیں؟ عزیز مولانا ابو بکر نے صحیح کہا، کوئی عیسائی ہے، یہودی ہے، یا ابو بکر کو نہیں مانتا، عمر کو نہیں مانتا، ہمیں کوئی تکلیف نہیں، نہ
ابو بکر کی عظمت میں کمی آتی ہے، نہ عمر کی عظمت میں کمی آتی ہے، لیکن ہم اپنے جیتے جی صحابہ کرام میں سے کسی ادنا صحابی کی ادنا توہین برداشت نہیں کر سکتے۔ نعرہ تکبیر، شان محمد مصطفیٰ، شان صحابہ، عظمت صحابہ، مقام صحابہ، شان امی عائشہ، عفت امی عائشہ۔ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ایک ایسی جماعت، ایسے لوگوں کا گروہ جو کراچی کی سڑکوں پہ اسی طوفان بدتمیزی کے خلاف احتجاج کے لیے نکلتے ہیں، ان کے جلوس میں نعرہ لگتے ہیں، ان کے نام کا بھی کسی کو پتہ نہیں، ان کے حسب نسب کا بھی کسی کو نہیں پتہ، کہاں سے آئے تھے، کون لوگ تھے، لیکن انہوں نے اہل سنت والجماعت کے اجماعی موقف کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کرتے ہوئے کراچی کی سڑکوں پر یہ نعرہ لگایا کہ امام یزید زندہ باد، خدا کی قسم ہم یزید کے وجود سے، ہم یزید کے فسق و فجور سے، ہم یزید کے ظلم و ستم سے، ہم یزید کی بربریت سے بربلا اعلان تعلقی کرتے ہیں، کیونکہ ہم جانتے ہیں جو حسین کا ہے وہ یزید کا نہیں، جو یزید کا ہے وہ حسین کا نہیں۔ کربلا کا شاہ حسین، کربلا کا شاہ حسین، کربلا کا شاہ حسین۔ اور ہمارے مزاج میں، ہمارے فکر میں، ہمارے نظریے میں، ہماری بنیاد میں، ہماری اساس میں، ہماری سوچ میں، ہمارے نظریے میں، ہماری تبلیغ میں، ہمارے انداز میں، ہمارے جینے میں، ہمارے مرنے میں، ہمارے آباء و اجداد میں، ہمیں باپ کی صلب سے، ہمیں اپنی ماں کی کوکھ سے، ہمیں اپنی اصل سے، نسل سے حسینیت کا درس ملا ہے۔ مرتے دم تک جیتے ہیں تو حسین کا نام لے کر، مرے گے تو حسینی ہو کر۔ نعرہ تکبیر، شان حسین، میدان میں آ گئے ہو، شہید کربلا۔ میدان میں آ گئے ہو تو پھر کھل کے بات ہو۔ میں اپنی فکری قافلے کی نمائندگی کرتے ہوئے کہہ رہا ہوں، میدان میں آ گئے ہو تو پھر کھل کے بات ہو۔ میں تو حسین کے ساتھ ہوں، تم کس کے ساتھ ہو؟ توجہ ہے؟ آخری بات حضرات، آپ جس خوبصورتی کے ساتھ، جس نظم و نسق کے ساتھ، جس برداشت اور امن کے ساتھ اس ریلی کا حصہ بنے ہیں، اسی طرح آپ نے اپنے گھروں تک واپس جانا ہے انشاءاللہ، بلند آواز سے انشاءاللہ۔ ہو سکتا ہے کوئی شریف کراچی کی طرح آپ کے امن کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کرے۔ پاکستان ہمارا ہے، غلامان صحابہ کا ہے، غلامان اہل بیت کا ہے، غلامان آل محمد کا ہے، غلامان حسنین و کریمین کا ہے، غلامان شیخین کا ہے، غلامان صحابہ کا ہے۔ ہم پاکستان کی ایک ذرے کا بھی نقصان برداشت نہیں کرتے۔ امن کس طرح سبوتاژ کر سکتے ہیں؟ اس لیے نظم و نسق کے ساتھ جانا، کوئی شرارت کرے، کوئی رسپانس نہیں دینا، یہ ہمارا آج کا رد عمل تھا جو ہم نے اپنے اکابر کی سرپرستی میں دیا ہے۔ اور آخر میں شکر گزار ہوں تحصیل انتظامیہ کا، تھانہ سٹی کا اور انتظامیہ کے تمام افسران کا، جنہوں نے ہمیں یہ اجازت دی، جنہوں نے ہمیں یہ موقع دیا، جنہوں نے ہماری حفاظت کی، اور جنہوں نے ہمیں اپنا موقف، اپنا احتجاج اور اپنا درد دل پاکستان کی مقتدر قوتوں تک پہنچانے کا موقع دیا۔ وقت آ گیا ہے ان چہروں سے نقاب اتار دیا جائے، وقت آ گیا ہے اس پردے زنگاری میں بیٹھے ہوئے معصوم کو بے نقاب کیا جائے، جو وطن عزیز کے گلی کوچوں میں خون ریزی برپا کرنا چاہتے ہیں، جو وطن عزیز کی گلی کوچوں میں بدامنی پھیلانا چاہتے ہیں۔ خدا کی قسم ہم مر جائیں گے، اپنے وطن کو شام، لبنان یا بیروت کا نمونہ نہیں بننے دیں گے انشاءاللہ۔ ہم لوگ کر کس کے، ہم لوگ کر کس کے، ہم سپاہی کس کے، ہم غلام کس کے؟ صحابہ کا جو غلام ہے، صحابہ کا جو غلام ہے۔ پیغام لے کر جائیے،
علامہ شہید کا پیغام لے شوق سے نام صحابہ کا، کر چرچا ہم صحابہ کا، کر طلب ہے تجھ کو جنت کی تو پلہ تھام صحابہ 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 میں ہمارا پروگرام ختم ہوا، دعا سے پہلے